अच्छे नौकरों की, अच्छे दरबानों की, मालिकों के आराम में खलल नहीं डालते। या अल्लाह इन्हें जगा दे, ये मेरी बात समझ जाए मैं क्या कह रहा हूँ। इसकी मैं तशरीह में नहीं जाना चाहता। अच्छे नौकरों की ये पहचान होती। जिब्रील आए, रसूल को सोया देख के वापस कहा, खुदा बंदे मुतआल परवरदिगार तेरा हबीब सो रहा, मैं क्या करूं। साहिबान जो अदब से ज़ौक़ रखते, जो अदीब लोग हैं, जो लफ्जों की कदर करना जानते और सारे कदरदान हैं। लफ्ज मैं वही कहूंगा जो अल्लाह ने कहे, लेकिन अपने रंग में कहूंगा ताकि आप समझ जाएं। अल्लाह की आवाज़ ही, मेरा जिब्राईल, ऐ मेरा सैयदुल मलाइका, मैंने तुझे जो ये मखमली रुखसार अता किए, अल्लाह इन्हें जगह, इससे बड़ी अपने हबीब की पजीराई और क्या, इससे बड़ी मोहब्बत का अंदाज और क्या होगा कि अल्लाह कह रहा है, जिब्रील मैंने तुझे जो ये मखमली रुखसार अता किए, ये आज की रात के लिए दिए हैं, ये आज की शब के लिए दिए हैं। जाके मेरे हबीब के पांव के तलवों से अपने रुखसारों को बस करो, मेरा हबीब बेदार हो जाएगा। सलामत रहे, आबाद रहे, इन रुखसारों को बस करो, मेरा हबीब बेदार हो। जिब्रील आए, वाकयात छोड़ता हूं, अपने रुखसारों को बस किया, रसूल बेदार हुए, हाथ बांध के कहते हैं, खुदावंद मुतआल ने याद किया है अपनी निशानियां दिखाने के लिए, ज़हनों में है अपनी निशानी दिखानी है। रसूल बुर्राक पे सवार हुए, रसूल का सफर मेराज शुरू हुआ। तवज्जो है, जो कहते हैं रसूल को मेराज रूहानी हुई, उन्होंने रवायत ली है एक सिद्दीका से, और जो कहते हैं रसूल को मेराज जिस्मानी हुई है, उन्होंने रवायत ली है एक सिद्दीक से। तवज्जो है, इसकी वजाहत की जरूरत है कि मैं आगे बढ़ूं, वजाहत की जरूरत नहीं। अब आप समझ जाएं कैसा सिद्दीक और कैसी सिद्दीका, किसको माने और किसको न माने। तवज्जो फरमाने साहिबान, मेराज पे रसूल बुर्राक पे सवार हुए, जिब्रील लेके चला, पहले आसमान से, दूसरे आसमान से, तीसरे आसमान से होते हुए चौथे आसमान पे रसूल पहुंचे। खुदावंद मुतआल ने आदम से लेकर ईसा तक चौथे आसमान पे मैं आपको ले आया। चौथे आसमान पे अल्लाह ने हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक एक कम 1,24,000 अंबिया को अपने रसूल के इस्तकबाल के लिए जमा। बोले साहिबा नहीं, मेरे थक गए तो मैं छोड़ देता हूँ बाबा, असल मेराज तो अब मैं पढ़ने लगा हूँ, पहले तो इस्तदलाल मेराज था, मेराज तो अब होगी ना, मेराज तो अब होगी, मेराज अगर थके तो छोड़ देता हूँ, मेराज अब होगी। तवज्जो चाहिए बेटा, बैठ जाओ। रसूल चरखे चहारम पे पहुंचे चौथे आसमान, अल्लाह ने एक कम 1,24,000 अंबिया को रसूल के इस्तकबाल के लिए जमा किया। भाईजान तवज्जो कीजिएगा, अब मैं अपनी किताब को बंद कर लूं, अपनी किताब को मैंने बंद कर दिया, अपने अहले सुन्नत भाइयों की एक किताब को मैं खोल रहा हूं। तवज्जो चाहिए भाईजान, जागे। अहले सुन्नत, अपनी किताब को मैंने बंद किया, अहले सुन्नत भाइयों की किताब को मैंने खोला। किताब का नाम है सीरतुन नबी, किताब का नाम है सीरतुन नबी, राइटर मुसन्नफ का नाम है अल्लामा इलाही बख्श साहब, रहने वाले हैं मस्जिद कश्मीरिया मोची दरवाजा, यहाँ के रहने वाले हैं, और उन्होंने किताब लिखी है सीरतुन नबी। उस किताब को मैंने खोल लिया, तवज्जो चाहिए, उस किताब से लेके अब मैं आपको सुना रहा हूँ बिल्कुल वही लफ्ज जो उन्होंने लिखे। वो लिखते हैं, चौथे आसमान पे अल्लाह ने सारे अंबिया को जमा किया रसूल के इस्तकबाल के लिए। इस्तकबाल रसूल शुरू हुआ, रसूल के इस्तकबाल में इतनी देर हुई,
اتنی دیر ہوئی کہ نماز کا وقت ہوا. توجہ چاہیے, نماز کا وقت ہوا. وہ لکھتے ہیں نماز کا وقت ہوا. جب نماز کا وقت ہوا, اب ہر نبی کے ذہن میں یہ سوچ ہے کہ مجمع ہے انبیاء کا, معمومین ہے انبیاء, نماز فرادہ نہیں ہوگی, نماز ہوگی با جماعت. اور وہ کہتے ہر نبی کے ذہن میں یہ سوچ تھی کہ آج نبیوں کو نماز کون پڑھائے گا. جاگیے گا بھائی جان, میرے ساتھ رہیے گا, چپ نہیں رہنا, میرے ساتھ رہیے گا, حیدری میرے ساتھ رہیے گا. بھائی لکھتے ہیں علامہ الہی بخش صاحب مسجد کشمیریہ والے کہ ہر نبی کے ذہن میں یہ سوچ تھی, یہ فکر تھی کہ اب امام الانبیاء کون بنے گا, اللہ کس پر انبیاء کی امامت کا تاج سجائے گا. میں وہی لفظ پڑھ رہا ہوں, ابھی تک اپنی طرف سے میں نے کوئی ایڈ نہیں کیا, بس ایک لفظ ایڈ کرنا ہے اور اسی پہ میں آپ کی توجہ چاہوں گا. بہت سارے جملے میں نے چھوڑ دیے, انہی کے جملوں کو میں لے کے چل رہا ہوں. میرا بڑا دل چاہ رہا ہے کہ میں ہر جملے پہ اپنا ایک نظریہ ایڈ کروں, لیکن میں نہیں کر رہا, وہی لفظ پڑھ رہا ہوں. وہ کہتے اب ابھی تک ہر نبی یہ سوچ رہا تھا کہ فنزل جبرائیل, حضرت جبرائیل اللہ کا پیغام لے کر رسول کے پاس آئے. وَدَنَا إِلَى رسول اللہ, توجہ, رسول کے قریب ہوئے. فَأَخَذَ يَدَهُ الْيُمْنَى إِلَى السَّمَاءِ, رسول کا دایاں ہاتھ پکڑا اور اسے بلند کیا اور بلند کر کے کہا تقدم یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول آگے بڑھیے, اللہ نے انبیاء کی امامت کا تاج آپ کے سر پر سجا دیا ہے. اللہ نے, آپ بولے یا نہ بولے آپ کی مرضی ہے, لیکن جو نہیں بولے گا مجھے دکھ ہوگا یقیناً. اس رات معراج کا تذکرہ کرتے ہوئے میں آپ کی پوری توجہ چاہوں گا. جن کے دلوں میں حقانیت ہے, جن کے دلوں میں محبت اہل بیت ہے, جن کے دلوں میں محبت مصطفیٰ اور مرتضیٰ ہے, ان دونوں کی محبت کو ملا کے میرے جملے کو آپ نے سننا ہے. یہاں پہ علامہ الہی بخش صاحب لکھتے ہیں کہ جبریل نے ہاتھ بلند کیا رسول کا اور کہا کہ یا رسول اللہ آگے بڑھیے اور انبیاء کو جماعت کرائیے. یہاں پہ الہی بخش صاحب نے ایک بریکٹ ڈالی ہے اور بریکٹ ڈالنے کے بعد وہ اپنا جملہ لکھتے ہیں, اور بھلا کسی نبی کی کیا ضرورت ہے, بھلا کسی نبی کی کیا مجال ہے کہ میرے اس محمد کی برابری کر سکے کہ جس کا بازو پکڑ کے جبریل بلند کر دے. اسی نبی میں کیا ضرورت ہے کہ وہ میرے اس نبی کی برابری کر سکے جس کا بازو پکڑ کے جبریل بلند کر دے. اس نے آگے بریکٹ بند کر دی ہے, آگے اس نے کچھ نہیں لکھا, آگے میں بریکٹ لگا کے کہتا ہوں مولانا آپ نے بڑا صحیح لکھا کہ عرش منیر پر جس نبی کا بازو پکڑ کر جبریل بلند کر دے, جب اس نبی کی برابری کوئی نبی نہیں کر سکتا تو پھر فرش غدیر پر جس علی کا بازو پکڑ کے, اللہ اکبر, سلامت رہے آپ, سارے مل کے بولیں توجہ ہے زہبانیہ نہیں, سلامت رہے آپ, سلامت رہے. انہوں نے بریکٹ سلامت رہے آپ, آپ نے بریکٹ بند کر دی. انہوں نے کہا کسی نبی کی کیا ضرورت ہے جس نبی کا بازو پکڑ کے جبریل بلند کرے, کوئی نبی اس کی برابری کیسے کر سکتا ہے.